यूनिवर्सिटी लेक अहमद ऑफिशियल को और फेसबुक पर भी फॉलो करें। डिस्क्रिप्शन में फेसबुक पेज का लिंक है, फॉलो करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल कबाइरु अल इशराकु बिल्लाह औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम। नबी करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने इस मुबारक हदीस में बड़े गुनाहों का जिक्र फरमाया है। बड़े गुनाहों में एक बड़ा गुनाह है शिर्क करना, यानी अल्लाह के बराबर किसी को समझना, अल्लाह का साझी और सानी किसी को समझना, अल्लाह का शरीक किसी को समझना, अल्लाह का हम पल्ला किसी को समझना, अल्लाह का हमसर किसी को समझना, अल्लाह की टक्कर का किसी को समझना, ज़ात में और सिफात में, यानी जो खूबियाँ अल्लाह तबारक व ताला के अंदर पाई जाती हैं, जो कमालात अल्लाह तबारक व ताला के मखसूस हैं, उन कमालात को गैरुल्लाह के अंदर मानना, गैरुल्लाह की सिफात मानना, ये अल्लाह के साथ शिर्क करना है। और अल्लाह शिर्क के अलावा तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। शिर्क इतना बड़ा, इतना कबीह, इतना नापसंदीदा जुर्म है कि अगर शिर्क करने के बाद तौबा किए बगैर इंसान मर जाता है तो अल्लाह के कानून के मुताबिक वो नाकाबिले माफ़ी जुर्म का मुर्तकिब हुआ है, अब वो बख्शा नहीं जाएगा। इसके अलावा कोई भी गुनाह करता है, तौबा किए बगैर मर जाता है, अल्लाह का ख़ास उस पर फजल हो सकता है, अल्लाह का ख़ास करम उस पर हो सकता है, अल्लाह की ख़ास इनायत और मेहरबानी उस पर हो सकती है और अल्लाह तबारक व ताला उसे बख्श सकते हैं, माफ़ कर सकते हैं। लेकिन शिर्क बहुत बड़ा जुर्म और गुनाह है। इसी तरह से नबी करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम ने बड़े बड़े गुनाहों में माँ बाप की नाफरमानी का भी जिक्र फरमाया है, खुदकुशी का भी जिक्र फरमाया है, झूठी कसम खाने का भी जिक्र फरमाया है, यानी माँ बाप की नाफरमानी करना बहुत बड़ा जुर्म है। इसी तरह से खुदकुशी करना बहुत बड़ा जुर्म है और झूठी कसम खाना बहुत बड़ा जुर्म है, झूठी गवाही देना बहुत बड़ा जुर्म है। झूठी गवाही देना अल्लाह के अज़ाब को दावत देना है, अल्लाह के कहर को दावत देना है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम इरशाद फरमाते हैं कि झूठी गवाही देना बड़े गुनाहों में से है, बड़ी नाफरमानी में से है, बड़ी सरकशी में से है। कुरान करीम कहता है वो अकीमुश शहादत लिल्लाह, अल्लाह के लिए गवाही दो, झूठी गवाही देने की जरूरत नहीं है, अल्लाह को सामने रखो, अपना रिश्तेदार है, गवाही हमें सच्ची देनी है, हमारा मुखालिफ है, गवाही हमें सच्ची देनी है, हमें सच बोलना है, हम सच्चे गवाह बनकर दुनिया में जीना चाहते हैं, ये हमारा शिआर होना चाहिए, ये हमारी पहचान होनी चाहिए और ये जहन में होना चाहिए कि आज झूठी गवाही दे करके मिन शर्रि नासी मंजिलतन यौमल क़ियामा अब्दुन अज़हब आखिरतहु बिदुनिया गैरिही औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम, कि झूठी गवाही दे करके हम किसी का भला कर सकते हैं दुनिया में, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम इरशाद फरमाते हैं बदतरीन है वो शख्स जो दूसरे की दुनिया बनाने के चक्कर में अपनी आखिरत खराब कर दे। आज हम यही करते हैं कि जब इंतखाब का नंबर आता है, जब इलेक्शन का वक्त आता है, इंतखाब करते वक्त हम इस बात को जहन में नहीं रखते हैं कि जिसको हम वोट देने जा रहे हैं, जिसका हम इंतखाब करने जा रहे हैं, आया वो दयानतदार है भी या नहीं, अमानतदार है भी या नहीं, वो
ممبر بننے کے لائق ہے بھی یا نہیں، سبھاسد بننے کے لائق ہے بھی یا نہیں، پردھان بننے کے لائق ہے بھی یا نہیں، رکن اسمبلی بننے کے لائق ہے بھی یا نہیں، ممبر پارلیمنٹ بننے کے لائق ہے بھی یا نہیں، ہمارا رشتہ دار ہے، ہماری برادری کا ہے، ہمارے کنبے کا ہے، ہمارے خاندان کا ہے، بس یہی نسبت کافی ہے؟ نہیں، یہ جرم ہے۔ ہمیں دیکھنا ہوگا جس کو ہم ووٹ دے رہے ہیں وہ ووٹ پانے کا مستحق ہے بھی، وہ ووٹ قبول کرنے کے لائق ہے بھی یا نہیں، وہ اس میدان میں آنے کے لائق ہے بھی یا نہیں، کہیں وہ گنڈا اور لچا اور لفنگا تو نہیں، کہیں بے ایمان تو نہیں، کہیں وہ خائن تو نہیں۔ اس لیے کہ اگر ہم خائن کو جتاتے ہیں، کسی لچے لفنگے کو جتاتے ہیں، قاتل لٹیرے کو جتاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے جب وہ قاتل بھی ہے، لٹیرا بھی ہے، لچا بھی ہے، لفنگا بھی ہے، بے ایمان بھی ہے، خیانت کرنے والا شخص ہے، تو وہ ہر موقع پر خیانت ہی کرے گا، دوسروں کی جیب پہ ڈاکہ ہی ڈالے گا، دوسروں کے حقوق ہی مارے گا۔ اور جب وہ جیتنے والا کیسا بھی ہو، ممبر ہو، سبھاسد ہو، پردھان ہو، رکن اسمبلی ہو، ممبر پارلیمنٹ ہو، جب وہ جیتے گا اور وہ ہمارے ووٹوں سے جیتنے کے بعد ظلم کرے گا تو اس ظلم کے حصے دار ہم بھی ہوں گے، اس گناہ کے حصے دار ہم بھی ہوں گے۔ جب وہ کسی کو ستائے گا، کسی کو مارے گا، کسی کا حق دبائے گا، کسی کو رونے پہ مجبور کرے گا، بجائے اس کے کہ وہ ڈھارس بندھاتا، بجائے اس کے کہ وہ تسلی دیتا، لوگوں کو خوشیاں بانٹتا، وہ غم پر غم بانٹ رہا ہے، ظلم پر ظلم کر رہا ہے۔ جتانے والے ہم ہیں، آپ ہیں، ظاہر اب حصہ ہمارا بھی لگے گا، حصہ آپ کا بھی لگے گا، اس لیے کہ ہم نے قابل چنا ہی نہیں، ہم نے اہل چنا ہی نہیں، صلاحیت اور صالحیت والا چنا ہی نہیں، ہم نے پرہیزگاری والا چنا ہی نہیں، تقوی طہارت والا چنا ہی نہیں، ہم بوئیں گے کانٹے اور چنیں گے پھول۔ یہ کتنی بڑی ہے بھول۔ اسی طرح سے کسی کی سفارش کرنا، کسی کا ورک کرنا سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے، اس لیے کہ قرآن کریم کیا کہتا ہے، وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً يَكُن لَّهُ نَصِيبٌ مِّنْهَا وَمَن يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُن لَّهُ كِفْلٌ مِّنْهَا، کہ جو شخص اچھی بات کی سفارش کرے گا، اچھے عمل کی سفارش کرے گا، نیکی والے کام کی سفارش کرے گا تو اس کو نیکی ملے گی، اس کو حصہ ملے گا۔ اور جو شخص برائی کی سفارش کرے گا، گناہ کی سفارش کرے گا، نافرمانی کی سفارش کرے گا تو اس کو اسی کا حصہ ملے گا۔ یعنی اگر ہم کسی تقوی طہارت والے کو چنتے ہیں، کسی متقی پرہیزگار کو چنتے ہیں، کسی دیندار کو چنتے ہیں، جب وہ دینداری کرے گا اور تقوی طہارت اختیار کرے گا، لوگوں کی ڈھارس بندھائے گا، لوگوں کے آنسو پوچھے گا، لوگوں کی تسلی کا ذریعہ سبب بنے گا، بیوہ کے سر کی چادر کا انتظام کرے گا، یتیموں کے لباس کا انتظام کرے گا، بھوکے پیاسوں کے کھانے کا انتظام کرے گا، اس میں حصہ ہمارا بھی ہوگا، حصہ آپ کا بھی ہوگا۔ اس لیے کہ ہم نے جس کو چنا ہے دینداری کی بنیاد پہ چنا، تقوی طہارت کی بنیاد پر چنا، اب وہ جو نیکیاں کرے گا، جو بھلائیاں کرے گا، جو خوبیاں کرے گا، اس میں ہمارا حصہ ہوگا۔ اور اگر ہم برا آدمی منتخب کرتے ہیں، ہم برا آدمی چنتے ہیں، برے آدمی کو ووٹ دیتے ہیں، تو جب وہ گناہ کرے گا، ہمارے اس ووٹ کی طاقت کے ذریعے سے لوگوں کو پریشان کرے گا، لوگوں کے سکون کو چھینے گا، لوگوں کی راحت کو چھینے گا، لوگوں کے اطمینان کو چھینے گا، لوگوں کو آنسوؤں میں ڈبکیاں دے گا، لوگوں کو غم دے گا، لوگوں کو درد دے گا، تو اس درد دینے کا جو جرم ہے، زخم کا جو جرم ہے، اس کا جو گناہ ہے، اس میں ہم بھی شریک ہوں گے، ہم بھی حصے دار ہوں گے۔ معلوم یہ ہوا کہ ووٹ دینے سے پہلے، انتخاب کرنے سے پہلے، کسی کو چننے سے پہلے ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ سامنے والا جو اپنے آپ کو امیدوار ظاہر کر رہا ہے، اپنے آپ کو قابل ظاہر کر رہا ہے، اپنے آپ کو صالح ظاہر کر رہا ہے، یعنی وہ صالحیت کا پیکر بھی ہے اور صلاحیت کا پیکر بھی ہے، ہمیں اس کو
परखना होगा, हमें उसके बारे में गौर करना होगा, देख भाल के हमें वोट देना होगा। हम किसी पार्टी को सामने रख कर के नहीं, हम शख्सियत को सामने रख कर वोट देंगे। जो नेक होगा, मुत्तकी होगा, परहेजगार होगा, गुनाहों से बचने वाला होगा, हम उसका इंतखाब करेंगे। और अगर इसके अलावा कोई और शख्स है जो गुनाह में डूबा हुआ है, उसका इंतखाब करेंगे, तो हमें कल मैदान महशर में इसका भी हिसाब देना होगा। अब रही बात हमारे मुआशरे की, कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक से एक बढ़कर कातिल होता है, एक से बढ़कर एक मुजरिम होता है, एक से एक बढ़कर सियाहफाम होता है, सियाहकार होता है, नालायक होता है। तो हमें उसमें भी इंतखाब करना होगा कि जो सबसे कम गड़बड़ हो, जो सबसे कम गुनहगार हो, जो सबसे कम सियाहकार हो, उसको चुने। उसके बारे में सोचें कि कम से कम ये हम पर जुल्म करेगा, ये कम से कम हमें सताएगा, ये कम से कम हमारे दीन में रुकावट बनेगा, बमुकाबले उस शख्स के जो ज्यादा गुनहगार हो, ज्यादा रुकावट बनने वाला हो, ज्यादा परेशान करने वाला हो। मालूम ये हुआ कि वोट देना भी जरूरी है, वोट छुपाना नहीं है, वोट तो देना ही है, ताकि मुजरिम को दबाया जा सके, ताकि जालिम को दबाया जा सके, ताकि सियाहकार को दबाया जा सके, नेकोकार और मुत्तकी परहेजगार को उठाया जा सके। इस वोट को के जरिए से हम जालिम को दबा भी सकते हैं, इस वोट के जरिए से हम जालिम को उठा भी सकते हैं। हमें वोट देना है, लेकिन सोच समझ के देना है। हम एक फॉर्मेलिटी नहीं पूरी करेंगे, हमें खाना पूरी नहीं करेंगे, बल्कि सब कुछ सोच के, होशो हवास के साथ, अक्लो खिरद के साथ, और ये सोच करके, ये समझ करके कि हम जिसका इंतखाब कर रहे हैं, अल्लाह उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक इंतखाब कर रहे हैं, ताकि कल मैदान महशर में अल्लाह उसके रसूल के सामने हमें रुसवाई का सामना न करना पड़े। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहिल अज़ीम। इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ऑल पर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। फेसबुक, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।